अस्सलाम वालेकुम माय डियर फ्रेंड्स, उम्मीद है आप सब लोग खैरियत से होंगे। आप देख रहे हैं प्रॉपर्टी ब्यूरो का यूट्यूब चैनल और मैं हूं मलिक इम्तियाज़। आज की इस वीडियो में अगेन हम डिस्कस करेंगे नोवा सिटी इस्लामाबाद के बारे में, क्योंकि नोवा सिटी इस्लामाबाद की आजकल बहुत हाइप क्रिएट हुई है। बहुत से लोग नोवा सिटी इस्लामाबाद में इन्वेस्टमेंट करना चाहते हैं और बहुत से लोग ऑलरेडी नोवा सिटी इस्लामाबाद में इन्वेस्टमेंट कर चुके हैं और वो इस इंतज़ार में हैं कि अब नेक्स्ट क्या स्ट्रेटजी बनेगी, डेवलपमेंट की क्या सिचुएशन है। उस हवाले से मैं पहले भी आप लोगों को गाइड करता रहा हूँ अपनी प्रीवियस वीडियोस के अंदर। आज भी हम बात करेंगे नोवा सिटी इस्लामाबाद के एनओसी के हवाले से या उसके लीगल जो स्टेटस है उसके हवाले से आज की वीडियो में हम डिस्कस करेंगे। अगर आप भी रियल इस्टेट से रिलेटेड इन्वेस्टमेंट में दिलचस्पी रखते हैं तो प्रॉपर्टी ब्यूरो का ये यूट्यूब चैनल लाजमी सब्सक्राइब कर लें। इसके ऊपर मुख्तलिफ़ औक़ात में मैं मुख्तलिफ़ बहुत अच्छी स्ट्रेटजीज़ इन्वेस्टमेंट के हवाले से, ख़ास तौर पे रियल इस्टेट की जो इन्वेस्टमेंट स्ट्रेटजीज़ हैं वो शेयर करता रहता हूँ। उससे आपको काफ़ी हेल्प मिल सकती है अगर आप भी इंटरेस्ट रखते हैं रियल इस्टेट में इन्वेस्टमेंट करके पैसे कमाने के हवाले से। अगर आपका दिलचस्पी है तो ज़रूर इस चैनल को सब्सक्राइब करें, आपको काफ़ी हेल्प मिलेगी इन्वेस्टमेंट की जो स्ट्रेटजीज़ हैं उनको समझने के हवाले से। अपने टॉपिक की तरफ बढ़ते हैं। नोवा सिटी इस्लामाबाद का जो लीगल स्टेटस है उस हवाले से आजकल मार्केट में कुछ बातें चल रही हैं कि एनओसी आने वाला है। आज तारीख़ है 8 अप्रैल 2022, जुमे का दिन है। एक एक्सपेक्टेड डेट दी गई है नोवा सिटी इस्लामाबाद की तरफ से 9 अप्रैल, यानी कि कल का दिन, हफ्ते का दिन 9 अप्रैल 2022 का दिन दिया गया है नोवा सिटी की मैनेजमेंट की तरफ से कि एनओसी को अनाउंस किया जाएगा। अब कल तक वेट करते हैं, लेट्स सी कि कल एनओसी अनाउंस होता है या कौन सी बड़ी खुशखबरी दी जाती है, क्योंकि सोशल मीडिया पर यही देखा जा रहा है, देखने को आपको भी मिला होगा और आप सबने देखा होगा कि नोवा सिटी की तरफ से कहा जा रहा है कि नोवा सिटी 9 अप्रैल 2022 बरोज़ हफ्ता कोई एक बड़ी ख़बर जो है वो अपने अलॉटीज़ के साथ, अपने तमाम ख़रीदारों के साथ शेयर करने जा रहा है। तो लेट्स सी कि वो क्या शेयर करते हैं। मैं थोड़ा सा इसी चीज़ के ऊपर रोशनी डालूंगा आज कि अगर एनओसी आ जाता है तो सिचुएशन क्या होगी, अगर एनओसी नहीं आता तो सिचुएशन क्या होगी, और क्या वाकई एनओसी आने जा रहा है, क्या होने जा रहा है कल, उस हवाले से थोड़ी सी शॉर्ट सी इस वीडियो में मैं डिस्कशन करूंगा आपके साथ। पहले तो उन तमाम लोगों का शुक्रिया जिन्होंने नोवा सिटी की मेरी प्रीवियस वीडियोस को जो है वो काफ़ी सराहा है, काफ़ी पसंद किया है। आपको जैसा कि पता है, अगर आपने मेरी प्रीवियस वीडियोस नोवा सिटी के हवाले से देखी हैं तो मैंने उसमें आप लोगों को गाइड किया था कि पिछले तकरीबन 1.5 से 2 महीने जो पिछला टाइम गुजरा है उसमें नोवा सिटी इस्लामाबाद की जो प्राइसेस थी वो काफ़ी लो हो गई थी। जो प्राइस बढ़ना चाह रही थी, जो आप लोगों ने इन्वेस्टमेंट की हुई थी, जिन लोगों ने प्लॉट्स ख़रीदे हुए थे, उनकी इन्वेस्टमेंट के ऊपर जो प्रॉफिट था, जो रिटर्न ऑन इन्वेस्टमेंट थी, वो काफ़ी स्लो हो गया था। बल्कि जो इन्वेस्टमेंट के ऊपर आपका रिटर्न था वो इतना स्लो हो गया था कि अब वो माइनस की तरफ जाना शुरू हो गया था। तो उस हवाले से बहुत से लोग परेशान थे और वो अपने प्लॉट्स नुकसान में सेल करने पर मजबूर थे और सेल कर रहे थे। और तकरीबन 1.5 महीना पहले और फिर इसी तरह से 1 महीना पहले मुख्तलिफ वीडियोस मैंने बनाई नोवा सिटी इस्लामाबाद के ऊपर और मैंने लोगों से कहा कि आप घबराएं नहीं और थोड़ा सा वेट करें, अपने प्लॉट्स को नुकसान में सेल ना करें। और आज वो दिन आ गया अल्हम्दुलिल्लाह, अब नोवा सिटी के प्लॉट्स प्रॉफिट में चले गए हैं। वो प्लॉट नोवा सिटी का 5 मरले का प्लॉट जो 4 लाख का लोगों ने परचेज़ किया था, या 4,20,000 या 4,30,000 में परचेज़ किया था, आज से महीना पहले लोग उसी प्लॉट को नुकसान में सेल करने पर मजबूर थे, परेशान थे, डरे हुए थे कि नोवा सिटी में डेवलपमेंट का काम रुका हुआ है, तो लोग नुकसान में सेल कर रहे थे। बहुत से लोगों को मैंने देखा उन्होंने 4,20,30,000 का जो प्लॉट था उसको 2 लाख में या 2,20,30,000 में सेल किया। और मैंने बहुत से लोगों को रोका था पूरे पाकिस्तान में, जहाँ तक मेरी वीडियोस पहुँच सकी यूट्यूब चैनल के थ्रू या दुनिया में जहाँ तक लोगों ने देखा, बहुत से लोगों ने मुझसे व्हाट्सएप पे और टेलीफोन पे, मोबाइल नंबर पे मेरे पे कांटेक्ट किया और मैंने उन्हें प्रॉपरली गाइड किया था कि आप अपने प्लॉट्स को लॉस में, नुकसान में सेल न करें, थोड़ा सा वेट कर लें। ये स्ट्रेटजी मैंने आप लोगों के साथ शेयर की थी जो कि बहुत बेहतर रही और आज अल्हम्दुलिल्लाह आपके प्लॉट्स मुनाफे में गए हैं, काफ़ी अच्छा आपको प्रॉफिट उसके ऊपर मिल रहा है। जिस किसी ने 4 लाख रुपए का प्लॉट बुक करवाया था वो ऑलमोस्ट अभी 4.5 लाख और 4.5 लाख से भी ऊपर चला गया है। और जैसा कि कल एक्सपेक्टेड है एनओसी के हवाले से कोई ख़बर आएगी, तो अगर कोई एनओसी के हवाले से मस्बत खबर कल आ जाती है 9 अप्रैल को, तो इंशाल्लाह ये जो प्राइसेस हैं 4 लाख वाले आपके प्लॉट की, ये 5 लाख को क्रॉस कर जाएंगे इंशाल्लाह। और अगले आने वाले कुछ दिनों में ये मज़ीद काफ़ी बेहतर प्रॉफिट की तरफ जाएगा। तो बात करते हैं कल एनओसी के हवाले से क्या होगा। आज 8 अप्रैल है, कल 9 अप्रैल को क्या होगा। एक लेटर मैंने देखा है सोशल मीडिया पर, शायद आप लोगों ने भी देखा होगा, वो नोवा सिटी के हवाले से सोशल मीडिया पर वायरल है। उसके ऊपर कुछ लोग ये राय कायम कर रहे हैं
کہ وہ NOC کا لیٹر ہے اور اس کے اوپر لکھا ہوا ہے کہ نووا سٹی کو NOC مل گیا ہے. تو میں آپ کی اطلاع کے لیے عرض کرنا چاہتا ہوں، آپ کو یہ میں انفارمیشن پرووائڈ کرنا چاہتا ہوں کہ وہ جو لیٹر ہے جو آلریڈی اس وقت پچھلے 15-20 دن سے سوشل میڈیا پر وائرل ہوا ہے، اس لیٹر کے اوپر NOC کے حوالے سے کچھ نہیں لکھا ہوا. اس لیٹر کے اوپر جو ہے وہ LOP کے بارے میں لکھا ہوا ہے، جو آپ کی پلاننگ پرمیشن ہوتی ہے. پلاننگ پرمیشن آپ کو ملتی ہے، وہ اس لیٹر کے اوپر لکھا ہوا ہے کہ نووا سٹی کو پلاننگ پرمیشن مل گیا ہے. پلاننگ پرمیشن ملتا ہے NOC ملنے سے پہلے. NOC تب مل سکتا ہے جب پہلے آپ کو کسی بھی ہاؤسنگ سوسائٹی کو پلاننگ پرمیشن مل جائے. تو NOC ملنے سے پہلے تمام تر جو ڈیمانڈز ہیں گورنمنٹ کی، اتھارٹی جو ڈپارٹمنٹ ہے اس کی جو تمام تر ڈیمانڈز ہیں وہ پوری کرنے کے لیے آپ کو جو پلاننگ پرمیشن ہے وہ لینا پڑتا ہے. پلاننگ پرمیشن میں نووا سٹی نے اپنے آپ کو کلیئر کر لیا ہے. نووا سٹی کا جو پلاننگ پرمیشن کا جو لیٹر ہے وہ کلیئر ہو چکا ہے، جو ڈاکومنٹس ہیں وہ کلیئر ہو چکے ہیں. اس کے اندر تمام تر جو زمین نووا سٹی پرچیز کر چکا ہے اس کے ڈاکومنٹس نووا سٹی نے گورنمنٹ کو پرووائڈ کر دیے ہیں کہ وہ لیگل ڈاکومنٹس ہیں. زمین کا جو قبضہ ہے نووا کے پاس، نووا سٹی اسلام آباد کے پاس، وہ لیگل ہے. اسی طرح سے پلاننگ پرمیشن کے حوالے سے جو باقی روڈز کا جو انفراسٹرکچر ہے، کتنے کھلے روڈز ہونے ہیں، اس کے اوپر کیا جو ہے وہ یوٹیلٹیز جو ہے وہ نووا سٹی کی انتظامیہ آپ کو اتھارٹیز کو یا اپنے خریداروں کو دینے جا رہا ہے، وہ تمام تر جو انفارمیشنز تھی وہ پرووائڈ کرنے کے بعد ان کو پلاننگ پرمیشن مل گیا ہے. تو وہ پلاننگ پرمیشن کا لیٹر جیسا کہ کلیئر ہو چکا ہے اور نووا سٹی کو پلاننگ پرمیشن جو ہے وہ LOP جو ہے وہ مل چکا ہے. اس کے بعد یہ توقعات کی جا رہی ہیں کہ انشاءاللہ تعالی العزیز لازمی جو ہے وہ نووا سٹی کو NOC مل جائے گا. تو NOC کے حوالے سے کل میں ایک اور ویڈیو انشاءاللہ آپ کے ساتھ شیئر کروں گا. آپ کنیکٹڈ رہیے گا میرے YouTube چینل کے ساتھ. اس پراپرٹی بیورو کے ہمارے YouTube چینل کو لازمی سبسکرائب کر لیں. اس پہ میں کافی ساری انفارمیشن نووا سٹی کے حوالے سے اور راولپنڈی، اسلام آباد، لاہور اور پشاور میں مختلف ہاؤسنگ سوسائٹیز کے حوالے سے شیئر کرتا رہتا ہوں. انشاءاللہ آپ کو کام آئیں گی. جیسا کہ میں نے مہینہ پہلے یا 3 ہفتے پہلے آپ لوگوں کو بتایا تھا کہ اپنے پلاٹس کو نہ سیل کریں، نقصان پر نہ سیل کریں، تو آپ لوگوں نے اپنے پلاٹس روکے تھے. آج الحمدللہ آپ لوگوں کو فائدہ ملا ہے. آج آپ کے پلاٹس فائدے میں بک رہے ہیں، منافع کے ساتھ بک رہے ہیں، پروفٹ کے ساتھ بک رہے ہیں. تو آپ کو فائدہ ملا، اس لیے ویڈیوز دیکھ لیا کریں یا مجھ سے رائے لے لیا کریں. میرا موبائل نمبر نیچے اسکرین پہ شو ہو رہا ہے، اس پر آپ کانٹیکٹ کر لیا کریں. 0336916865 میرا موبائل نمبر ہے، اس پہ کانٹیکٹ کر لیا کریں. کہیں بھی آپ انویسٹمنٹ کرنے لگیں، اگر آپ کو سمجھ میں نہیں آ رہی، کوئی بھی اسٹریٹجی آپ کو ریئل اسٹیٹ سے ریلیٹڈ سمجھ نہیں آ رہی، انویسٹمنٹ کے حوالے سے آپ کو سمجھ نہیں آ رہی، تو میرا جو ایکسپیرینس ہے اس کے بھی آپ پر جو نالج میرے پاس ہے انشاءاللہ وہ میں آپ کے ساتھ شیئر کروں گا اور انشاءاللہ ضرور اس میں آپ کو فائدہ ہوگا. میری تمام تر جو ویڈیوز آپ دیکھتے ہیں اس میں آپ لوگ کامنٹس کر کے بہت سے لوگ اس کو اپریشیٹ کرتے ہیں، ان کا بہت شکریہ. اگر آپ کو میری ویڈیوز اچھی لگتی ہیں ان کو ضرور لائک کریں اور اپنے دوستوں کے ساتھ شیئر کریں. اگر آپ کی کوئی رائے ہے، کوئی سجیشن ہے یا میری ویڈیو میں کوئی آپ کو خرابی یا کوئی پرابلم نظر آتی ہے وہ بھی ضرور بتائیں. انشاءاللہ اس میں آپ کی سجیشنز کے اوپر میں ضرور عمل کروں گا. یا اگر آپ کو لگتا ہے کہ میری ویڈیوز میں کچھ ایسی چیزیں ہیں جو میں کور نہیں کر رہا، کچھ ایسے آپ کے سوال ہیں جن کے جواب آپ تک نہیں پہنچ پا رہے، چاہے وہ نووا سٹی سے ریلیٹڈ ہے، چاہے کسی اور ہاؤسنگ سوسائٹی سے ریلیٹڈ ہے، تو وہ ضرور اپنے کامنٹس میں آپ میرے پاس کامنٹ باکس میں آپ شیئر کریں. انشاءاللہ میں آپ کے تمام سوالات کا جواب دوں گا اور نیکسٹ ویڈیوز میں ان تمام ٹاپکس کو بھی کور کریں گے جو آپ بتائیں گے. میں اگلی کسی اور ویڈیو میں آپ کی خدمت میں حاضر ہوں گا. تب تک کے لیے اجازت دیجیے. اللہ حافظ.